अस्सलाम वालेकुम। पुरानी कहानियाँ और दिलचस्प किस्से देखने के लिए मेरे चैनल को कर दें सब्सक्राइब और साथ दिए गए बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपको मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो वक्त पर मिल सके। जज़ाकल्लाह। हज़ारों साल पहले चीन में एक ताजर रहता था जिसे मछलियाँ पालने का बहुत शौक़ था। उसने 4 मुख्तलिफ़ किस्म के बड़े बड़े मछलियों के घर बनाए थे जिसमें मुख्तलिफ़ इक़साम की मछलियाँ तैरा करती थीं। कुछ छोटी, कुछ बड़ी और कुछ रंग बिरंगे रंगों वाली, और कुछ ऐसी थीं जिनके जिस्म पर चांदी के चुकते बने हुए थे। ताजिर को अपनी मछलियों से बहुत प्यार था और वो बहुत प्यार से इन सबको खाना खिलाया करता था। उसे शौक़ और भड़कीले रंगों वाली मछलियाँ ज़्यादा पसंद थीं। उनमें से कुछ ऐसी थीं जिन पर नीले रंग की लकीरें थीं और कुछ ऐसी जिनकी दुमों पर कोसों क़िज़ा के 7 रंग मौजूद थे। ताजिर अपनी मछलियों को गौर से देखता था और हमेशा एक चीज़ की ख्वाहिश किया करता था कि काश उसके पास कोई ऐसी मछली हो जो सर से दुम तक सुनहरे रंग की हो। वो खुद से बातें करता और कहता कि उसके पास कई चांदी के रंग की मछलियाँ मौजूद हैं और उसके पास कोसों क़िज़ा के रंगों वाली मछलियाँ भी मौजूद हैं, लेकिन दुनिया में कोई ऐसा शख्स नहीं जिसके पास मुकम्मल तौर पर सुनहरे रंग वाली मछली हो। काश कोई सुनहरी मछली मेरे पास होती तो हर कोई उसे देखकर हैरान रह जाता। सुनहरे रंग की मछली से ज़्यादा खूबसूरत कोई और मछली नहीं हो सकती, और अगर होती तो दुनिया दूर दूर से उसे मेरे पास देखने आती। उसने बहुत कोशिश की कि उसके पास ऐसी मछली होनी चाहिए, मगर फिर उसे ये बात नामुमकिन लगने लगी। कई मछलियाँ मिली जिन पर गहरे पीले रंग के चुकते थे, कई मछलियाँ नारंगी धारीदार थीं, लेकिन मुकम्मल सोने के रंग की मछली कहीं ना मिल सकी। फिर ताजर पर बुरा वक्त आ गया। रुपया पैसा उसे मुंह मोड़ने लगा और वो गरीब होता चला गया। उसने बड़ा मकान बंद कर दिया और घर के एक कोने में रहने लगा। अब उसके पास कोई मुलाजिम भी नहीं था, लेकिन वो अपनी मछलियों को खाना खिलाना नहीं भूलता था। वो बूढ़ा हो रहा था और अब उसने सुनहरी मछली को पाने की ख्वाहिश तर्क कर दी थी। वो अगरचे गरीब हो गया था, मगर अब भी वो बहुत खुश रहता था। अब कई दफ़ा उसके पोते पोतियाँ उसे मिलने आते तो वो उनके साथ खेलता। अब उसकी सबसे बड़ी खुशी यही थी। फिर एक मर्तबा उनके घर एक अजनबी ताजिर आया। बड़ी मुद्दत के बाद किसी ने उनके घर के बाहर लटकी हुई घंटी बजाई थी। ताजर ने उस घंटी की आवाज़ को बहुत हैरत से सुना। वो हैरान था कि उससे कौन मिलने आया होगा। उसके दोस्त मुद्दत हुए उसे भूल चुके थे। वो घर की लंबी राहदारियों से होता हुआ घर के दरवाजे पर आया। उसने देखा कि उसके दरवाजे पर एक शख्स खड़ा हुआ है जिसने स्याह रंग का लिबास पहन रखा है और उसका घोड़ा उसके साथ खड़ा था। अजनबी शख्स ने पूछा कि क्या अमीर ताजर इधर रहते हैं? अजीम ताजिर ने बहुत इज़्ज़त के साथ उस अजनबी शख्स को जवाब दिया, जी मोअज़्ज़िज़ मेहमान, मैं ही वो ताजिर हूँ, मगर अब मैं वो अमीर ताजिर नहीं रहा। अब मैं बहुत गरीब आदमी हूँ। मेरा घर खाली है और मैं दुआ करता हूँ कि मैं तुम्हें रहने की जगह दे सकूँ और तुम्हारे खाने का बंदोबस्त कर सकूँ, लेकिन मैं तुमसे बहुत अच्छे खाने का वादा नहीं करता। वो अजनबी शख्स इस अजीम ताजिर के घर दाखिल हो गया और फिर ताजिर उसे गुस्ल खाने में ले गया और उसके नहाने का इंतज़ाम किया। फिर वो घोड़े को देखने आया और उसने घोड़े को खाली इस्तबल में बांध दिया और साथ ही उसने घोड़े को कुछ खाने को दिया। फिर अजनबी के लिए खाना बनाने के लिए वो बावर्ची खाने में चला गया। एक पुरानी अलमारी में से उसने कुछ खाने का सामान निकाला और थोड़ी ही देर बाद उसने खाना तैयार कर लिया। खाना तैयार करने के बाद उसने उस अजनबी शख्स को बुलाया जो बहुत गौर से मछलियों की तरफ देख रहा था। वो अजनबी शख्स अजीम ताजिर से कहने लगा, आप मछलियों के बहुत शौकीन लगते हैं। अजीम ताजिर ने जब मछलियों के घर में हाथ डाला तो मछलियाँ इससे डरने के बजाय बल्कि उसके हाथ के करीब आ गईं। ताजिर ने उस अजनबी शख्स को बताया कि हाँ, मेरी पूरी ज़िंदगी बस एक ही ख्वाहिश रही है कि काश मेरे पास कोई ऐसी मछली होती जिसका रंग मुकम्मल तौर पर सुनहरी होता, लेकिन बदकिस्मती के साथ मेरी ये ख्वाहिश पूरी ना हो सकी। बातें बहुत हो चुकी हैं मोअज़्ज़िज़ मेहमान, आइए खाना तैयार है। फिर वो दोनों खाना खाने बैठ गए। खाना खाने के बाद उस अजनबी शख्स ने ताजिर को बताया कि वो कौन है और उनसे क्यों मिलने आया है। उसने बताया कि मेरा नाम हमाद है। आपके घर बहुत साल पहले एक खातून काम किया करती थी जो आपके कपड़े धोती थी। मैं उसी खातून का बेटा हूँ। ताजिर ने हैरान होकर पूछा, लेकिन आप तो बहुत अमीर लगते हैं। ये शख्स बोला कि हाँ, अमीर तो मैं हूँ
اور میرے امیر ہونے کی وجہ بس ایک ہی ہے کہ میری ماں نے مجھے ایک جادوگر شخص کے پاس بھیج دیا تھا، جس نے مجھے بچپن سے ہی کام پر ڈال دیا تھا اور میری پرورش اپنے بیٹے کی طرح کی۔ لیکن اب اس جادوگر شخص کا انتقال ہو گیا ہے، مگر اس کی ساری جائیداد اور منتر مجھے مل گیا ہے۔ تاجر نے جب یہ ساری باتیں سنی تو وہ اس امیر شخص کے سامنے سر جھکا کر کھڑا ہو گیا، کیونکہ تاجر شروع سے ہی جادوگروں سے بہت ڈرتا تھا، اور جب اس نے اپنے سامنے ایک جادوگر کو دیکھا تو وہ بہت زیادہ گھبرا گیا۔ اس اجنبی شخص نے تاجر سے کہا، آپ اس طرح سے میرے سامنے سر مت جھکائیں کیونکہ میری والدہ ناراض ہوں گی۔ تاجر بولا، کیا تمہاری والدہ زندہ ہیں؟ یہ اجنبی شخص کہنے لگا، جی ہاں بالکل، اور میری والدہ ایک اچھی صحت کی مالک ہیں، اور اپنی ماں کے حکم پر ہی میں آپ سے ملنے آیا ہوں۔ کیا آپ کو میری والدہ یاد ہیں؟ تاجر فوراً بولا، ہاں کیوں نہیں، مجھے وہ یاد ہیں۔ وہ ایک صحت مند اور خوش اخلاق خاتون تھیں، اور وہ میرے کپڑوں کو بہت اچھے سے دھویا کرتی تھیں۔ اس اجنبی شخص نے پوچھا، کیا آپ کو وہ دن یاد ہیں جب میری والدہ سخت بیمار ہو گئی تھیں اور انہوں نے 5 ہفتوں تک کام نہیں کیا تھا؟ تاجر یہ سن کر پریشان ہو گیا، اور وہ یہ سوچنے لگا کہ پتہ نہیں اس نے اس اجنبی شخص کی ماں کے ساتھ کیا سلوک کیا تھا، کیونکہ اسے یاد نہیں تھا، اور وہ بہت زیادہ ڈر رہا تھا کہ کہیں اس جادوگر شخص کی ماں نے اسے یہاں مجھے سزا دینے کے لیے نہ بھیجا ہو۔ آخر تاجر نے کہا کہ نہیں، مجھے ان کے بیماری کے دن یاد نہیں آ رہے۔ اجنبی بولا، لیکن میری ماں کو تو ابھی تک وہ دن اچھے سے یاد ہیں۔ آپ نے انہیں سہارا دے کر ایک بستر پر لٹایا تھا اور فوراً ایک طبیب کا بندوبست کیا تھا، اور پھر کام نہ کرنے کے باوجود آپ نے میری والدہ کو پوری مزدوری ادا کی تھی، اس لیے ان کو یہ سب کچھ ابھی بھی یاد ہے۔ اب میں امیر ہوں، اور میری والدہ نے مجھے ان لوگوں کے پاس بھیجا ہے جنہوں نے زندگی میں ان پر احسانات کیے ہیں، تاکہ میں ان کو انعام دے سکوں، اسی لیے میں آپ کے پاس آیا ہوں۔ تاجر اس شخص کی بات سن کر حیران رہ گیا، اور وہ بولا، اچھا تو کیا اب تم ان لوگوں سے بھی ملو گے جنہوں نے تمہاری ماں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا؟ کیا تم ان کے پاس جا کر انہیں سزا دو گے؟ اجنبی شخص بولا، نہیں، میری والدہ کی ایسی خواہش نہیں ہے، وہ برے لوگوں کو بھول چکی ہیں، ہاں مگر انہوں نے ان لوگوں کو یاد رکھا ہے جنہوں نے ان پر احسان کیے۔ اے مہربان تاجر، اب تم بہت غریب ہو، میں تمہارے لیے دولت لایا ہوں جسے دیکھ کر تم خوش ہو جاؤ گے۔ تاجر کہنے لگا، نہیں، آپ کی یہ بات غلط ہے، کیونکہ دولت سے کبھی بھی خوشی نہیں ملتی۔ میں دولت کے بغیر بھی بہت خوش ہوں۔ مجھے سونا چاندی یا پھر ملازم نہیں چاہیے، نہ ہی مجھے قیمتی کھانا چاہیے، اور نہ ہی عمدہ کپڑے۔ میں بوڑھا ہوں اور میں بہت تھک چکا ہوں، لیکن خوش ہوں اور ایسے ہی رہنا چاہتا ہوں۔ اجنبی شخص نے حیران ہو کر تاجر کی طرف دیکھا، کیونکہ وہ پہلے کبھی کسی ایسے آدمی سے نہیں ملا تھا جو دولت کو اس طرح سے ٹھکرا دے۔ وہ کچھ اور نہیں بولا، اس نے تاجر سے اجازت لی اور وہ فرش پر چٹائی بچھا کر لیٹ گیا، اور پھر یہ اجنبی شخص آدھی رات کو اٹھا اور اپنے گھوڑے کے پاس گیا اور اپنے گھوڑے کی کمر پر رکھا ہوا تھیلا نیچے اتارا، جس میں سونے کی اشرفیاں تھیں، اور یہ اشرفیاں وہ تاجر کو تحفے میں دینے آیا تھا، مگر تاجر سونا نہیں لینا چاہتا تھا۔ اب اس اجنبی کے ذہن میں تاجر کے استعمال کے لیے ایک شاندار ترکیب آئی، اور وہ پھر مچھلیوں کے گھر کی طرف گیا جس میں ہر رنگ کی مچھلیاں تیر رہی تھیں، اور پھر وہ ایک ایک کر کے سونے کی اشرفیاں مچھلیوں کے پانی میں ڈالنے لگا، اور ساتھ ہی ساتھ وہ منہ میں کچھ منتر بھی پڑھنے لگا۔ ایک ایک سونے کی اشرفی پانی میں گھلنے لگی اور سنہری نارنجی رنگ کے بادل بننے لگے، اور سبھی مچھلیاں اس سنہری نارنجی بادلوں کی طرف بڑھنے لگیں، اور جب صبح ہوئی تو ساری مچھلیاں سر سے پاؤں تک سنہری ہو چکی تھیں۔ بوڑھے تاجر نے اجنبی شخص کو بہت تلاش کیا، مگر وہ تو جا چکا تھا۔ جب اس نے مچھلیوں کو دیکھا تو اس کی خوشی کی تو انتہا نہ رہی، کیونکہ اس بوڑھے تاجر کا سنہری مچھلیوں کا خواب پورا ہو چکا تھا۔ اسی طرح ہمیں بھی دوسروں کے ساتھ مہربانی سے پیش آنا چاہیے۔ کوئی نہیں جانتا کہ ہمارے دروازے پر کب کوئی شخص نیکی کا بدلہ دینے آن پہنچے، اور یاد رکھیے، نیکی کا صلہ نیکی کے سوا کچھ اور نہیں ہوتا۔